कुछ शहर के लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरंदा शौक भी सी। वोट लोगों ने दिया मगर वोट रास्ते में कहीं गुम हो गया। ये मुझे भी पता है कि हमें वोट मिला है और बड़ी भारी तादाद में मिला है। देहातों से तो नताइज पहाड़ों से केपी के आ रहे थे, मगर कराची जैसे मेगा सिटी वहाँ से नताइज आने में 36 घंटे लग गए। अस्सलाम वालेकुम, GNN प्लस के साथ आपका मेज़बान आतिफ शरीफ आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा निहाल हाशमी साहब मौजूद हैं। सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि इलेक्शन 2024 के जो नताइज आए उससे आपकी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और आप किस हद तक मुतमईन हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जितनी मुतमईन कौम है उतनी ही मुतमईन हम हैं। हम ये समझते हैं कि नताइज बड़ी स्प्लिट है और जो हमें तवक्को थी पूरी तवक्कात पे पूरी नहीं उतरी। हम आवाम के शुक्रगुजार हैं, उन वोटर्स के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हम पे एतमाद किया, मगर हम बहुत सारे ऐसे मिस मैनेजमेंट हुई है और ख़ास करके जो एक ट्रेंड चलाया गया इलेक्शन के चंद घंटों बाद ख़ास मखसूस मीडिया के तरफ से, कुछ ख़ास मखसूस एंकर्स के तरफ से कि 5 to 10% रिज़ल्ट के बाद वो एक नया मिथ क्रिएट करना चाह रहे थे, जिससे लोगों के अंदर बड़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन फैली और इससे जो लोगों के ख्वाब हैं ये ज़रूर हुआ है कि लोगों के अपने एजेंडा, अपने उनके ख्वाहिशात या उनका जो मत नज़र था उसे तो फ़रोग़ मिला, मगर इसमें पाकिस्तान को फ़रोग़ नहीं मिला। बहुत सारे लोग जीत गए होंगे मगर पाकिस्तान इस इलेक्शन में हार गया। पाकिस्तान इसलिए इस इलेक्शन में हार गया कि हर कोई अपने अपने एजेंडे के तहत पाकिस्तान को आगे लेके जाना चाहता था। उसमें जिन्होंने जो जिम्मेदारी थे वो ऐसा तरीके से जिम्मेदारी अता नहीं कर सके। सर, सिंध में जो नताइज आए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, स्पेशली कराची में कोई एक सीट भी नहीं आप लोग विन कर सके, क्या वजूहात बनी जिसकी वजह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यहाँ से कोई एक सीट भी हासिल नहीं कर सकी, या फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की भी दीगर पार्टी जिस तरह कह रही हैं कि धांधली हुई है और सीट्स हमारी जो हैं वो किसी और को दे दी गई, इस तरह की जो राय रखती है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून? देखिए, वो एक पंजाबी में कहावत है, कुछ शहर के लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरंदा शौक भी सी। कुछ हमसे भी कोताहियाँ हुई हैं और कुछ धांधली कह लें या आप कह लें ज़ोर आवरी हुई है। बहुत सारे अंदरूनी सिंध मसलन हमारे बशीर मेमन साहब ने कम व बेश 80,000 वोट लिए। इसी तरह से अमानुल्ला साहब हैं, तालपट साहब हैं, इसी तरह से असगर अली शाह साहब हैं। सक्खर में ठट्ठा में हमारे रसूल बख्श शाकरो साहब हैं। एक दिन पहले उनके कैंप को उड़ा दिया गया, उनके ऊपर FIR काट दी गई। और फिर आपको पता है कि यहाँ पे जिनकी 15 साल से हुकूमत थी उनके लगाए हुए जो मिशनरी थी, स्टेट मिशनरी जो फंक्शन कर रही थी, उसने अपना खेल खेला और जो मतलूबा नताइज है देहातों से तो नताइज पहाड़ों से केपी के आ रहे थे रात के 9 बजे तक, मगर कराची जैसे मेगा सिटी वहाँ से नताइज आने में 36 घंटे लग गए। तो वहाँ लोगों को शकूक और शुबहात, और फिर बहुत सारे जगहों पे कराची और अंदरूनी सिंध खास करके लोगों ने देखा कि बैलेट पेपर्स किस तरह से सड़कों पे, चौकों पे, कचरों पे दस्तयाब है। तो फिर ये काफ़ी मशकूक बनाता है उस पूरे अमल को जिसे एक साफ और शफाफ इलेक्शन का नाम दिया जाता है। सर, माजी में देखने को मिला कि जलसों के दौरान बिलावल भुट्टो सरदारी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पे कड़ी तनकीद करते हुए नज़र आए। अभी उन्हीं के साथ मिलकर जो है हुकूमत बनाने जा रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, तो क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने और आपने क्या उनको माफ़ कर दिए? यहाँ माफ़ी और माफ़ी मांगने और मंगवाने की बात नहीं होती है। हर किसी को हक़ हासिल है कि वो दौरान इलेक्शन एक दूसरे अपने प्रोग्राम बताएं, अपनी अच्छी कारकर्दगी बताएं, अपनी बैलेंस शीट दिखाएं। कई बार ये होता है कि लोग अपनी बैलेंस शीट नहीं दिखाते हैं, अपनी कारकर्दगी नहीं बताते हैं, बल्कि दूसरों पे नुक्स निकालने की कोशिश करते हैं। तो आमतौर पे इसको दरगुजर किया जाता है, इसको नज़रअंदाज कर दिया जाता है। और वैसे भी बिलावल साहब के बारे में तो उनके वालिद साहब ने कहा अभी ये अंडर ट्रेनिंग है, तो जब उनके वालिद ने ये सर्टिफिकेट दे दिया तो फिर हमें भी उनको कंसीडर करना पड़ता है कि वो रफ्ता रफ्ता सीख जाएंगे। सर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है कराची से कोई सीट नहीं जीत पाई, कहीं ऐसा तो नहीं होगा मुस्तकबिल में कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है अगर वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बनते हैं तो कराची को नज़रअंदाज कर देगी?
یہ تو کراچی والوں کو سوچنا چاہیے. ہم نے پہلے بھی نظر انداز نہیں کیا ہے. ہمیں ووٹ پہلے نہیں ملا. 2013 میں ہمیں ملا تھا, لمیٹڈ ملا تھا, چند MNAs اور MPs تھے. ان سب کے باوجود محمد نواز شریف صاحب وزیر اعظم بننے کے بعد کراچی کو سب سے زیادہ کسی ایک شہر, لاہور اور کراچی, اگر لاہور میں انہوں نے میٹرو بس دیا تو کراچی میں بھی گرین بس دیا. لاہور کی اگر سڑکیں بنائی تو کراچی میں بھی لیاری بائی پاس بنایا. لاہور کے قریب اگر کوئی بجلی گھر بنایا تو کراچی میں پورٹ قاسم میں بجلی گھر بنایا گیا. سب سے بڑھ کے کراچی کو امن دیا گیا. محمد نواز شریف سے پہلے یہ شہر بدامنی کا شکار تھا. میں خود کراچی کے تمام یونیورسٹیز میں جا کے لیپ ٹاپ تقسیم کرتا رہا ہوں. پھر یہاں پہ سی پیک کے منصوبے دیے گئے. پھر یہاں پہ K4 جو پانی کا دیرینہ مسئلہ ہے, جو کہ وفاقی حکومت کا کام نہیں ہے, صوبائی حکومت کا کام ہے, یہ بلدیاتی حکومت کا کام ہے. اس کے لیے ہاف فنڈنگ کی محمد نواز شریف صاحب نے. اس کے علاوہ کراچی کے ماسٹر پلان میں انہوں نے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کی. اس کے بعد انہوں نے ترغیب دی اپنے جو صوبائی حکومت تھی کہ وہ آپ دیگر جو میگا پروجیکٹ ہے اس کو لانچ کریں اور ہم آپ میں ساتھ مل کر کے اس کو آگے بڑھائیں گے. تو انہوں نے ہمیشہ کراچی کے ساتھ بہت پیار کیا ہے اور آئندہ بھی ہم کریں گے. آپ ہمیں ووٹ دے نہ دیں, ہمیں آپ سے پیار ہے. آپ ہمارے سب سے بڑے شہر ہیں, سمجھدار ہیں. ووٹ لوگوں نے دیا مگر ووٹ رستے میں کہیں گم ہو گیا. یہ مجھے بھی پتہ ہے کہ ہمیں ووٹ ملا ہے اور بڑی بھاری تعداد میں ملا ہے, مگر کہیں رستے میں فارم 45 بنتا رہا ہے. پاکستانیوں کے نام کیا پیغام ہے, کون سی ذمہ داری لگانے جا رہے ہیں پاکستانیوں کے نام کہ اگلے 5 سال میں انہیں کیا کرنا ہے جس سے حقیقی تبدیلی آئے گی؟ اور کیا میاں صاحب, کیونکہ جیت تو گئے ہیں, امید ہے کہ وزیر اعظم بھی ہو سکتا ہے کہ میاں صاحب بنے, تو کراچی کب آ رہے ہیں؟ دیکھیے, یقیناً جب پرائم منسٹر بنتے ہیں تو بابا قوم حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پہ فاتحہ پڑھنے آتے ہیں. تو آپ بے فکر رہیں, اگر میاں صاحب پرائم منسٹر بنتے ہیں تو وہ سب سے پہلے ان کا وزٹ کراچی کا ہی ہوگا. اور کراچی کے لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ اس شہر کو ہم بہتری کی طرف لے کے جائیں. پاکستان کے لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ بہت ہو چکا, اب ہمیں اپنی آگے والی جو نسلیں ہیں اس کو منتقل کرنا ہے پورا من. اور پھر ایک بات یاد رکھیے گا کہ 22-23 سال بعد پاکستان کے 100 سال کی جشن منائی جائے گی آزادی کی. تو ہم اب ایک پلان کر لیں 2047 کے لیے, خاص کر کے نوجوانوں سے کہوں گا کہ اس وقت آپ پاکستان کے حکمراں ہوں گے, آپ کے ہاتھ میں پاکستان کی باغ دوڑ ہوگی. تو آج سے آپ انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی آپ اپنی پلاننگ کریں. اور ہاں, ان 5 سالوں میں آپ ہمارا احتساب کریں, ہماری غلطیوں کی نشاندہی کریں. آپ کسی سے خائف ہوئے بغیر جو حق اور سچ ہے اس کا پرچم علم بلند رکھیں. یہ آپ کی فرائض منصبی ہے. پاکستان کا آرٹیکل 5 آف دا کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ اسٹیٹ سے لائلٹی, اپنی پارٹی سے لائلٹی بعد میں, اپنے کانسٹیٹوئنسی سے لائلٹی بعد میں, اپنے لیڈر سے لائلٹی بعد میں, پہلے ریاست پاکستان سے لائلٹی, یہاں کے امن سے, خوشحالی سے, ترقی سے لائلٹی. تو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں, آپ احتساب کریں, ہماری پارٹی میں بھی آئیں, آپ ہمارا ساتھ دیں, ہمارے دست بازو بنیں. نواز شریف کی جو ترقیاتی پروگرام ہے, جو خوشحالی کا پروگرام ہے, جو سی پیک جیسے منصوبے ہیں, اس میں آپ ہمارے دست و بازو بنیں. بہت قابل لوگ ہیں پاکستان کے اندر, خاص کر کے کراچی میں بہت ذہین لوگ ہیں, بہت بڑے آرٹیکولیٹ لوگ ہیں, انجینئرز ہیں, IT ایکسپرٹس ہیں, فائنینشیل ایکسپرٹ ہیں. پاکستان کو آپ کی ایکسپرٹیز کی سخت ضرورت ہے.